अस्सलाम अलैकुम। पहले तो हम कहते हैं ना जी जीपां आ गई कचहरियों खाली ते सजना नु कैद हो गई। अब हम ये ट्रंप के लिए कह रहे हैं कि जनाब यानी ट्रंप ने पूरी दुनिया में हेल्प के लिए कहा है कि जनाब मेरी हेल्प करो, मैं कल्ला लाड़ रहा वहाँ, हर बंदा एक एक जहाज़ अल्लाह वास्ते देवे, और सब ने इनकार कर दिया। सब ने इनकार, अमेरिका को इनकार, सर जी अमेरिका को इनकार कर दिया। कितनी बड़ी खबर है। अभी अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो ट्रंप साहब अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उन्होंने ट्रंप, ये जो बच्चों का कातिल ट्रंप है, उसने कहा है कि मैंने ईरान का दिफाई निज़ाम तबाह कर दिया है। उसने कहा है कि मैंने ईरानी हमलों में 90% कमी करवा दी है। उसने कहा है कि मैंने ईरान के 100 से ज़्यादा बहरी जहाज़ डबो दिए, शायद 100 जहाज़ उन्होंने होन ही नहीं। और सच्ची जितना मर्जी झूठ बोली जाओ, वो क्या कह रहा था कि किसी ने कहा था कि मैं 300 डैम बनाऊंगा, मैं 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, मैं 50 लाख घर बना के दूंगा। जितने मर्जी बना के दे जाओ, जब तो देना ही नहीं, कोई हकीकत ही नहीं है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है और उसने कहा है कि मैं नेटो के ममालिक को खबरदार कर रहा हूँ, जो मेरे साथ ताउन नहीं न कर रहे उनको सजा भुगतनी पड़ेगी। धमकी, क्लियर धमकी दी है उसने जी, वाज़े धमकी दी है नेटो ममालिक को। तो पहले उसने जापान और सर जी क्लियर कट जापान, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, बरतानिया और इन सब ने कह दिया कि बस भाई बस, मुलाकात नहीं चीफ साहब, आज के बाद गल बात नहीं चीफ साहब, हमारे से ऐसी बातें ना करो, हम जंग नहीं लड़ना चाहते। ठीक है, फ्रांस ने कहा जी कि जब जंग रुक जाएगी ना फिर असी अपने जहाज भेजेंगे। उसने और मजाक की है। तो आज की जनाब यानी ताज़ा खबर आपको ये बताएं कि 18वें रोज़ में जंग शुरू हो गई है। बल्ले बल्ले सर जी, ईरान को सलाम ज़रूर किया करें। ईरान को सलाम, आज ईरान ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। और सर जी एक बात मैं आपको बताऊं, जितने बारीक तरीके से पाकिस्तान इस वक्त सऊदी अरब और ईरान के दरमियान बैलेंस पॉलिसी के साथ गुजर रहा है ना, ये भी अपनी मिसाल आप है। ये भी अपनी मिसाल आप है सर। ना सऊदी अरब नाराज हो ना ईरान नाराज हो, दोनों इस्लामी ममालिक दोनों राजी हैं पाकिस्तान से और मान रहे हैं कि पाकिस्तान का अपना एक वजूद है, अपनी एक ताकत है पाकिस्तान की। ठीक है, तो आए जी, बरतानिया ने फौरन कह दिया कि जंग बंदी करो जी। यहाँ से बरतानिया ने कह दिया जंग बंदी करो और ये दुनिया बताएगी कि हमारा मौक़िफ़ इस हवाले से पहले दिन से ही जो हमने रखा है वो दुरुस्त है और सही है। तो बरतानिया के जो वज़ीर आज़म है तो उसने मुतालबा कर दिया है फौरी तौर पे कि जनाब ये आप जंग बंदी कर दें। ठीक है, ईरान ने सर जी प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी जारी है, उसका जवाब भी दे दिया है। उसने कहा ईरान ने अमेरिका को कहा है कि आपके अगर हिम्मत है ना तो आओ पानियों में आके जंग करो, हमारे साथ आओ तो सही। तुम तो अपने बेड़े भी हो, कब्रस ले गए हो, कब्रस से हम आपको कब्रिस्तान पहुंचाएंगे, ये उसने कहा है। तो उन्होंने जनाब ये अभी उन्होंने कहा है, ये वाली खबर आई है, उन्होंने कहा जी अगर हिम्मत करे तो बहरिए के साथ सामने आए। ये ईरान ने कहा है कि हिम्मत है तो सामने आ। ये उन्होंने आज ज़बरदस्त अभी बयान दिया है, अभी बयान दिया है जी। ठीक है, और फिर एक और ख़बर सर जी इसके साथ आ गई कि तेल ना मज़ीद 98 से 102 पे आया, अब 102 से 106 पे चला गया है। तेल महंगा हो रहा है, तेल महंगा हो रहा है। अच्छा, अमेरिका की ये जो शर्त है ना कि आए जी अपनाए हुर्मस को खोलें और ये वो तो ईरान ने कह दी है कि सिवाय अमेरिका के जेड़ा मर्जी लंघ जाए, अमेरिका के अलावा
جو مرضی ہو تو گزر جائے، ہمیں اس کی اجازت ہے، ٹھیک ہے۔ یہ انہوں نے کہا ہے جی، بڑی بڑی بات ہے، بڑی بات ہے سر یہ والی، ٹھیک ہے۔ تو یہ پڑوسی، ہاں جی، ایران نے ایک اور دھمکی بھی دی ہے۔ ایک تو یہ ہے نا کہ امریکہ سامنے آئے، دوسرا انہوں نے کہا جی پڑوسی ملک کو بار بار ہم وارننگ دے رہے ہیں وہ سیدھے ہو جائیں۔ آج سر جی کوئی 1700 سے زیادہ ڈرون جو ہے بحرین میں گئے ہیں ایران کے، اور 60 سے زیادہ ڈرون سعودی عرب گئے ہیں، پھر قطر گئے ہیں، پھر کویت گئے ہیں۔ وہ سر جی کتنا سامان ان کے پاس پڑا ہے، آپ اندازہ کریں نا کتنی جگہ وہ حملے کر رہے ہیں ایران امریکی اڈوں پہ۔ سر جی اس کے پاس بہت اسلحہ ہے، اور ابھی ایک اور خبر آئی کہ اس نے 1000 اور ایسے ڈرون خریدے ہیں کہ جو تباہی کی انت مچا دیں گے۔ یہ ابھی تازہ خبر آئی ہے۔ روس اور چین ایران کو اسلحہ بھی دے رہا ہے، پیسے بھی دے رہا ہے، اس کی ہمت بھی بڑھا رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب علی جنگ لگی رہے۔ ابھی ایک بندہ تبصرہ کر رہا تھا کہ روس تو کہے گا جنگ لگی رہے، وہ دا تیل تو بڑا ڈبل ٹرپل قیمت تے وک جو رہے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، یہ بات نہیں ہے، یہ بات نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں، وہ بدلہ لے رہا ہے امریکہ سے۔ امریکہ کہتا ہے یوکرین کے ساتھ انہاں دا اٹ کھڑکا لگا رہے، روس اور یوکرین دا۔ تو اب روس کہتا ہے کہ ایران اور امریکہ کا اٹ کھڑکا لگا رہے، یہ بات نہیں ہے، یہ پروپیگنڈا ہے، یہ پروپیگنڈا ہے۔ اچھا ایک اور سر جی بری خبر بھی اس میں آ گئی ہے۔ رحیم یار خان کے علاقے میں خواتین امدادی رقوم وغیرہ لینے کے لیے گئیں، اور وہاں پہ چھت کے اوپر اس بندے نے دفتر بنایا ہوا تھا، اور وہ چھت سر جی گر گیا، اور اس میں 8 خواتین موقع پہ فوت ہو گئیں، مر گئیں 8 خواتین، اور 65 زخمی ہوئی ہیں۔ اور اب وہ بندہ بھاگ گیا ہے، یہ دفتر اوپر والی منزل پہ تھا، یہ بہت بڑا حادثہ ہوا ہے۔ اور پھر اسی طرح کا حادثہ سر جی کنٹینر کا کراچی میں بھی ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ آپریشن جو ہے ہمارا غضب للحق وہ شروع ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ کئی پوسٹوں کے اوپر ہم نے قبضہ کر لیا ہے، اور کئی پوسٹیں تباہ کر دی ہیں، اور خوارج بہت سارے مارے گئے ہیں، اور یہ آپریشن جاری رہے گا، یہ خبر آئی ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ تو آگے آپ کو جناب علی اس سے ملتی جلتی خبر یہ دیں کہ ڈاکوؤں نے جناب بڑے پروقار تقریب میں ہتھیار ڈالے ہیں۔ اچھا ویسے اے بھی پاکستان جی ہوندہ ہے کہ ڈاکوؤں کو نا باقاعدہ عزت و احترام کے ساتھ بٹھایا جاتا ہے، میڈیا بلایا جاتا ہے، افطاری کا ٹائم ہو تو ان کو افطاری کرائی جاتی ہے، اور وہ ہتھیار ڈالتے ہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ اور دوسرا یہ ہے ملازمین کے لیے خوشخبری شہباز شریف صاحب کی طرف سے کہ ان کو عید سے پہلے تنخواہ مل جائے گی۔ میرا خیال ہے آپ کو تنخواہ جو ہے نا پرسوں تک مل جائے گی سب کو، ٹھیک ہے۔ عید سے پہلے حکومت نے اعلان کیا ہے، اور وہ پلان بنایا ہے، اس کے اوپر حکومت عمل کر رہی، ملنی بھی چاہیے۔ ہم بھی اپنے ملازمین کو عید سے پہلے تنخواہیں دے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں، ہمارے ساتھ رابطے کے لیے 0300472572 منصف آوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ اللہ اکبر، اللہ حافظ۔